बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अला खातमन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस वक्त हुकूमत में बहुत ज़्यादा तशवीश पाई जाती है और इस अमर का इजहार पाया जाता है कि आज जो जुडिशल प्रोसीजर्स, वो जो कमेटी बनती है तीन अरकान की, उसके अंदर जो हैं वो याहिया अफरीदी साहब, मंसूर अली शाह साहब और मुनीब साहब जो हैं वो हैं। और उसके बाद हुकूमत में भी और हुकूमत के हामियों में भी, हुकूमती इत्तेहाद में भी तशवीश की लहर पाई जाती है। और जो है और ख़ास तौर पे जबकि याहिया अफरीदी साहब को कानूनी तौर पे ये इख्तियार हासिल था कि वो मुनीब अख्तर साहब की जगह किसी और सीनियर बंदे को उसमें डाल सकते थे, तो उन्होंने नहीं डाला। उन्होंने सीनियरिटी का स्टेटस बरकरार रखा है। तो इस पे हुकूमत की टनियाँ खड़क गई हैं, कान खड़े हो गए हैं और आंखों के अंदर बाकायदा जो है वो लाली उतर आई है कि ये क्या हो रहा है भाई, ये क्या हो रहा है भाई, ये क्या हो रहा है अब तो। और उसके अच्छा, हुकूमत तो शायद इसके ऊपर धनिया पी के सोई रहती, लेकिन उसके ऊपर फिर जो यूट्यूबर्स हैं, यानी कि पीटीआई के हामी यूट्यूबर्स जो हैं और जर्नलिस्ट नुमा मखलूक जो अपने आप को कहती है, उन्होंने शोर मचा दिया कि देखें जनाब, असी जित गए, अब खुलेगा अगला जो है वो मुकदमा। और उन्होंने कह भी दिया, कईयों ने वीलाग भी कर दिए कि अब वो मुकदमा खुलेगा इलेक्शन वाला, और उसके अंदर फिर हुकूमत की छुट्टी हो जाएगी और हुकूमत घर चली जाएगी। और इसके ऊपर हुकूमत की इस वक्त नींद हराम है। और वो 27वीं तरमीम वाला इंटरव्यू आ गया फिर जनाब राना सनाउल्लाह साहब का, और उन्होंने कहा कि जी हम 27वीं तरमीम लाने की भी तैयारी कर रहे हैं, और उसके लिए हो सकता है मौलाना फजलुर रहमान हमारे साथ ना हो, लेकिन वो कर देंगे। तो अगर मौलाना फजलुर रहमान नहीं होते तो फिर वो आईनी तरमीम तो नहीं ना होगी, वो प्रोसीजरल तरमीम होगी, जो कि आर्डिनेंस के ज़रिए भी लाई जा सकती है और जो सादा अक्सरियत से भी लाई जा सकती है, पार्लियामेंट के अंदर सादा अक्सरियत से लाई जा सकती है। तो जो हुकूमत अभी कुछ देर पहले 2/3 अक्सरियत का मुजाहरा कर चुकी है, उसके लिए सादा अक्सरियत को दोबारा मैनेज करना कोई मुश्किल काम नहीं होना चाहिए। पहली बात तो ये इस पर नोट कर ली जाए। दूसरी बात इसमें यह है कि देखिए, अभी जो है आईनी बेंच जो है, जिसने सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो सियासी गंद मचा हुआ है और जिसकी बुनियाद के ऊपर कुछ जजेस जो हैं वो पोजीशनें ले रहे हैं या साइड पे होते हुए नजर आते हैं, या लोगों का तासुर बनता है कि ये फलानी पार्टी की साइड ले रहे हैं, ये फलानी पार्टी की साइड ले रहे हैं, तो इस तमाम को निकाल के एक अलग से बेंच के अंदर मुंतकिल कर दिया जाए। ठीक है जी। और उस बेंच के अंदर मुंतकिल करके जो है, लेकिन उस बेंच को मुकदमात भेजने का कंट्रोल जो है वो इन्हीं जजेस के पास है, जो तीन जजेस हैं जो कि एक्चुअल सुप्रीम कोर्ट को करते हैं चीफ समेत। तो इसका मतलब ये है कि लेकुना रह गए भाई, जिस आईनी बेंच के सरबराह ने वो मुकदमा सुनने हैं, उनकी तो इस कमेटी में नुमाइंदगी नहीं है। वो तो वहां पे बैठ के नहीं कह सकते कि भाईजान ये तो हमारा मुकदमा नहीं बनता, ये आपका बनता है, आप उधर रखें। तो वो जो इब्तदाई साजिश जो हमें यूट्यूबर्स ने बताई है, पीटीआई के हामी यूट्यूबर्स ने हमें बताई है कि जनाब बुनियादी बात ये होनी है कि उन्होंने उसको ले जाना है और अपने इस कमेटी के ज़रिए उन्होंने आईनी बेंच के अंदर हर केस भेजना शुरू कर देना है और उसको इतना को बर्डन करके फ्लॉप कर देना है और कहना कि ऐ पे आए तो आईनी बेंच है तो कुछ करता ही नहीं। तो अब सुनने में ये आया है, जो तशवीश की बात होनी चाहिए, कि हुकूमत जो है, इस तशवीश की बात नहीं होनी चाहिए, इत्मीनान की बात होनी चाहिए कि हुकूमत ये जो कमेटी है इसकी तादाद जो है वो बढ़ाने के ऊपर गौर कर रही है और इसके लिए इंतज़ामी फैसला भी हो सकता है। हुकूमत एक नोटिफिकेशन भी जारी कर सकती है, ऑर्डिनेंस के ज़रिए भी कर सकती है और सादा मेजॉरिटी से भी कर सकती है कि जनाब जो आईनी बेंच है उसका सरबराह जो होगा वो भी एक्स ऑफिशियो इस कमेटी का मेंबर होगा, और जो शरीयत बेंच है उसका सरबराह, शरीयत कोर्ट या शरीयत बेंच जो है सुप्रीम कोर्ट का, उसका सरबराह भी इसका रुकन होगा। और यूं ये तादाद बढ़ के 5 हो जाएगी। तो 5 के अंदर जो है वो मतलब उस तरह एकता या ग्रुप बंदी नहीं हो पाएगी। ये ख्याल है लोगों का,
یا حکومت کا خیال ہے کہ ہم اس کو ایسے کر کے دیکھ لیتے ہیں تاکہ ان دونوں بینچز کے اندر جو فیصلے جانے ہیں ان بینچز کی نمائندگی بھی یہاں پہ ہو. تو یہ ایک صورت ہے جس کے لیے حکومت جو ہے وہ جگہ اپنا زمین ہموار کر رہی ہے. اور اس زمین ہمواری کا پہلا مرحلہ تھا کہ انہوں نے رانا ثناء اللہ صاحب کو میدان میں اتارا ہے، جنہوں نے وہی نیوز کو ایک انٹرویو کے اندر یہ کہا ہے کہ 27ویں ترمیم بھی آ رہی ہے. اچھا، مولانا فضل الرحمان صاحب سے منسوب ایک بیان چلایا گیا کہ اگر 27ویں ترمیم آئی تو ہم اس کی مزاحمت کریں گے. جب ہم نے وہ پورا بیان ڈھونڈا اور اس کو سنا تو وہ یہ تھا 26ویں کے اندر جو ہم نے اچھی باتیں کی اس کو 27ویں کے ذریعے سے نکال دیا جائے تو ہم ایسا نہیں ہونے دیں گے، ہم اس کا پہرا دیں گے. تو اچھی باتوں سے تو مولانا صاحب کسی کو اختلاف نہیں ہے کہ ان کو رہنا چاہیے. تو لیکن وہ جو ان کو ایکچولی میڈیا نے ڈسپلے کیا وہ کچھ اور تھا، اور جو ایکچولی مولانا نے دامت برکاتہم مولانا فضل الرحمان صاحب نے فرمایا وہ کچھ اور تھا. اچھا، یہ ایک نیچرل سی بات لگتی ہے کہ آئینی سربراہ کی نمائندگی، آئینی بینچ کے سربراہ کی نمائندگی اس کمیٹی میں نہ ہونا ایک تشویشناک بات ہے، جس نے یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ یہ مقدمہ ہم نے کدھر بھیجنا ہے. اور ابھی اس سلیکشن کے کرائیٹیرین کا بھی ڈرافٹنگ ہونی ہے کہ اس کا کہ کمیٹی بیٹھی ہے 3 رکنی، وہ کس بنیاد پہ فیصلہ کرے گی کہ اس کے اندر چونکہ آئینی نقطہ ہے تو یہ فلاں طرف جانی ہے، اور یہاں پہ سپریم کورٹ کی اپیلٹ جورسڈکشن ہے تو یہ یہاں پہ جانی ہے. لیکن سپریم کورٹ اپیلٹ کورٹ تو نہیں ہے نا، اپیل میں بھی تو کانسٹیٹیوشنل جورسڈکشن میں ہی جایا جاتا ہے نا. سوری، ہاں، آئینی نقطہ آپ بنا کے اپیل میں جاتے ہیں نا سپریم کورٹ میں، براہ راست اس طرح تو اپیل میں نہیں جا سکتے جس طرح آپ سیشن کورٹ کے فیصلے کے خلاف ہائی کورٹ میں آتے ہیں. کیا خیال ہے؟ اتنا تو یاد ہے نا سانو ہوں. تو میرا مطلب ہے کہ وہ ان کی نمائندگی بھی اس کمیٹی کے اندر ہونی ہے، اور شریعت کورٹ کی بینچ کی نمائندگی تو ہونی ہی ہونی ہے کہ کون سے مقدمات اس کی جورسڈکشن میں آئیں گے. کیونکہ اب تک تو یہ ہے کہ وہ پارٹی آ کے اصرار کرتی ہے کہ ہمیں شریعت بینچ میں بھیج دیں، ٹھیک ہے، تو پھر عدالت بھیجا کرتی ہے، ورنہ تو سارے مقدمات ہی انہی ججز کے پاس لگ رہے ہوتے ہیں. تو یہ بہرحال ایک اہم بات ہے کہ حکومت جو ہے وہ اس کے بعد جو پروسیجرل لیکوناز رہ گئے، ٹھیک ہے، عملداری کے اندر جو خامیاں رہ گئی ہیں ان کو دور کرنے کے لیے وہ یہ والا کام کرنے جا رہی ہے. تو ایک پوائنٹ آیا تھا، میں نے کہا کہ تھوڑی سی انرجی باقی ہے جسم کے اندر تو اس کا اہتمام کر دیا جائے. تو تمام وہ جرنلسٹ جو ہیں جو کہ بہت بڑے سنا تھا ہم نے غالب کے اڑیں گے پردے، وہ غالب کے پرزے اڑنے کی امیدیں لگائے بیٹھے ہیں تاکہ اس پہ ولاگ کر کے اپنا جو ہے رزق کما سکیں. ان کے لیے میرے پاس کوئی اس حوالے سے اچھی خبر نہیں ہے، بدخبری ہی بدخبری ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.